Assalamu alaikum, dear students. Today we shall talk on the very basic thing of English grammar, that is called tenses. In today's lecture, we shall discuss the introduction to tense and its basic things that usually people don't know about tense. So, what is tense? Tense has been drawn from a Latin word that is tempus. Tempus. It is a Latin word. The word tempus in Latin means age, duration, time. The word tempus in Latin means age, duration and time. अब अगर हम देखें तो इन तीनों का मतलब हो सकता है कोई ज़माना, कोई वक़्त. तो टेंस का जो बेसिक मतलब है वो है ज़माना या वक़्त. अब अगर हम अपनी कॉमन ज़िंदगी को देखें तो इंसान जो है ह्यूमन वो 24/7 मतलब 7 दिन में 24 घंटे मुसलसल कोई ना कोई काम कर रहा होता है. एक्टिविटी, कोई ना कोई काम कर रहा होता है. सोना, जागना, जाना कहीं, खाना खाना, नमाज़ पढ़ना, स्कूल जाना, कॉलेज जाना, पढ़ना, ये सारे काम जो हैं ये क्या है हमारे पास, इसको हम एक्टिविटी कहते हैं. इन सबको 24/7 इंसान कोई ना कोई काम कर रहा होता है. अच्छा, अब ये जो है हम कह सकते हैं कि टाइम जो है जिसका अभी हमने मीनिंग निकाला है टेम्पस से, ये रिलेटेड है किस चीज़ से? एक्टिविटी से. किस चीज़ से रिलेटेड है? एक्टिविटी से. अब हमें ये भी पता है कि टाइम हमारे पास बेसिकली जनरली हम टाइम को 3 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं. एक है हमारे पास प्रेजेंट, एक है हमारे पास पास्ट. प्रेजेंट मीन्स जो चीज़, जो ज़माना अभी मौजूदा है, हाल वाला, मौजूदा. एक है हमारे पास पास्ट. पास्ट का मतलब है गुज़रा हुआ या जो माजी हो, जो गुज़र चुका हो. एक है प्रेजेंट फ्यूचर. फ्यूचर का मतलब है आने वाला, या इसको हम अदर वर्ड्स में कहते हैं उर्दू में मुस्तकबिल. लेकिन मॉडर्न ग्रामर में हम ज़माने को, हम इन तीनों के साथ एक और ज़माना भी ऐड करते हैं. वो लेटर क्लासेस में, लेक्चर्स में हम इंशाल्लाह इसके ऊपर बात करेंगे. वो है फ्यूचर इन पास्ट. सिंपल इसका मतलब ये समझ लें कि कभी कभी हमारे पास कोई फ्यूचर का सेंटेंस होता है, कोई फ्यूचर का कोई स्टेटमेंट होता है. तो जब उस पर वो फिक्स टाइम गुजर जाए तो वो हिस्सा, वो सेंटेंस जो है वो पास्ट का हिस्सा बन जाता है. फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अगर ये सेंटेंस यहाँ पे लिख लेता हूँ कि आई शैल सी अ डॉक्टर टुमारो. आई शैल सी अ डॉक्टर टुमारो. क्लियरली मेरे पास ये कौन सा सेंटेंस है? फ्यूचर का है. लेकिन अगर ये टुमारो गुजर जाए इस सेंटेंस पे, तो ये सेंटेंस जो है इसका स्ट्रक्चर तो फ्यूचर में रहेगा, लेकिन इसकी जो नेचर है वो चेंज हो जाएगी पास्ट में. ये पास्ट का हिस्सा बन जाएगा. अपेरेंटली वो लगेगा आपको कि ये फ्यूचर का हिस्सा है, लेकिन ये पास्ट का हिस्सा बन चुका होगा. ऐसे सेंटेंसेस के लिए हमारे पास है फ्यूचर इन पास्ट. ये एक और ज़माने की शक्ल में हम इसके साथ ऐड करते हैं, इन 3 चीज़ों के साथ, प्रेजेंट के साथ, पास्ट के साथ, फ्यूचर के साथ. अब ये 4 तो हमारे पास हो गए ज़माने. हमने अभी पढ़ा कि ह्यूमन इंसान जो है वो कोई ना कोई एक्टिविटी कर रहा होता है हर वक्त. अगर आप सोचते होंगे कि मैं तो सोता हूँ तो ये एक्टिविटी नहीं है, ये भी फिज़िकली एक्टिविटी है क्योंकि इसमें आपकी बॉडी इन्वॉल्व होती है. तो एक्टिविटी लाजमी होगी
24/7 جب تک ہم زندہ ہیں ایکٹیویٹی ہم مسلسل کرتے رہیں گے. تو ایکٹیویٹی ہم نے ریلیٹ کر دی کس کے ساتھ؟ ٹائم کے ساتھ. اب یہ ٹائم کے تو یہ زمانے ہو گئے، یہ تو ٹائم کا حصہ ہے. ایکٹیویٹی کے کیا ہے؟ ایکٹیویٹی کے انگلش گرامر میں ہوتے ہیں فیزز. کیا ہوتے ہیں؟ فیزز. فیزز کا کیا مطلب ہے؟ فیزز کا یہ مطلب ہے کہ ایک کام جو ہے وہ کبھی کبھی کمپلیٹ ہوا ہوگا ریسنٹلی، کبھی کبھی کوئی کام ریسنٹلی کمپلیٹ ہوا ہوگا. ریسنٹلی کبھی کوئی کام کمپلیٹ ہوا ہوگا فار پاسٹ میں. فار پاسٹ ایک کام فار پاسٹ میں کمپلیٹ ہو چکا ہوگا. کبھی کبھی کوئی کام ہوا ہوگا پریزنٹ میں ابھی ہو رہا ہوگا، کنٹینیو ہوگا. فار ایگزامپل اگر میں کہوں کہ ہی از اسٹڈینگ، یہ کام پریزنٹ میں ابھی کیا ہے؟ کنٹینیو ہے. کبھی کوئی کام روٹین بیس پہ ڈیلی ہوگا، جس طرح کھانا پینا سونا، یہ سارے کام ہمارے روٹین کے ہیں، ڈیلی بیس پہ ہوتے ہیں. کبھی کبھی کوئی کام کیا ہوگا؟ بہت زیادہ آنے والے فیوچر میں ہوگا، فار فیوچر. کبھی کوئی کام ریسنٹ فیوچر میں ہوگا. مثال کے طور پر میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ایک کام ہے، آپ گھر سے کہیں نکلے ہیں، بازار گئے ہیں. آپ بازار نکلنے کا جو کام ہے وہ ریسنٹلی کمپلیٹڈ ہے. ریسنٹلی آپ نے کیا ہے، گھنٹہ 2 پہلے یا 10 منٹ پہلے یا 15 منٹ پہلے، اس طرح. فار پاسٹ. فار پاسٹ کا مطلب ہے کہ وہ کام جو آپ نے بہت زیادہ پہلے کیا تھا. اگر آپ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر یا BS کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے جو آپ کی جو انیشیل کلاسز تھیں، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ، وہ جو آپ نے پاس کی تھیں وہ فار پاسٹ میں پاس کی تھی، بہت زیادہ دور کے پاسٹ میں. ایک ایکٹیویٹی جو کنٹینیو ہے وہ آپ کی اسٹڈی ہے. آج کل آپ اسٹڈی کر رہے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یہ کنٹینیو ہے. سونا اٹھنا جاگنا یہ کام آپ کا روٹین کا ہے. فار فیوچر میں جو کام ہوگا وہ فار ایگزامپل آپ کی جاب لگے گی، یا آپ اپنی اچیومنٹ جو ہے ان کو وہ مطلب لیں گے کچھ. آپ کی جو ڈیزائرڈ پوسٹ ہے، چیریشڈ پوسٹ ہے، وہ آپ کو کہیں ملے گی. تو یہ فار فیوچر ہے. ایک کام ریسنٹ فیوچر میں ہونا ہے. فار ایگزامپل آپ بازار سے گھر جاؤ گے تھوڑے لمحے کے بعد، تھوڑی دیر کے بعد آپ جاؤ گے بازار سے گھر، تو یہ کام ریسنٹ فیوچر میں ہوگا. تو ان جیسے بہت سارے فیزز ہوتے ہیں ہمارے پاس ایکٹیویٹی کے. کبھی ہم کہتے ہیں کہ یہ کام ہو چکا ہے، نزدیک کی ماضی میں ہو چکا ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ کام بہت زیادہ دور کی ماضی میں ہو چکا ہے. یہ کام مسلسل کنٹینیو ہے، یہ کام روٹین میں ہوتا ہے. یہ کام فار فیوچر میں ہوگا، یہ کام ریسنٹ فیوچر میں ہوگا. تو ان فیزز کو ہم کہتے ہیں گرامر کی زبان میں ہم ان کو کہتے ہیں آسپیکٹ. گرامر کی زبان میں ہم ان کو کیا کہتے ہیں؟ آسپیکٹ. ایکٹیویٹی ٹائم ہم نے ریلیٹ کر دیا ان چار چیزوں کے ساتھ. ٹائم کی تو یہ چیزیں ہو گئی ٹائم کی. ایکٹیویٹی ہم نے ریلیٹ کر دیا آسپیکٹ کے ساتھ. اور آسپیکٹ ہمارے پاس انگلش گرامر کے اندر ہیں، وہ ہے چار آسپیکٹ ہیں. نمبر 1 ہے ہمارے پاس انڈیفینٹ. انڈیفینٹ آسپیکٹ کو ہم ادر ورڈز میں کہتے ہیں سمپل. دوسرا ہے ہمارے پاس کنٹینیوس. کنٹینیوس کو ادروائز ہم کہتے ہیں پروگریسو. یہ بھی ایک آسپیکٹ ہے. تیسرے نمبر پر ہمارا ہے وہ ہے پرفیکٹ. یہ بھی ایک آسپیکٹ ہے. چوتھا ہے ہمارے پاس پرفیکٹ کنٹینیوس یا پرفیکٹ پروگریسو. یہ ہمارے پاس ہو گئے 4 آسپیکٹس. اور ہمارے پاس ہو گئے تھے 4 زمانے. ہم نے پڑھا تھا، ہم نے پڑھا کہ ہمارے پاس 4 زمانے ہیں. پریزنٹ ایک زمانہ ہے. اگر میں پریزنٹ کو کمپیئر کر دوں انڈیفینٹ کے ساتھ، پریزنٹ انڈیفینٹ ایک ٹینس ہو جائے گا. پریزنٹ کنٹینیوس میرے پاس دوسرا ٹینس ہو جائے گا. پریزنٹ پرفیکٹ میرے پاس تیسرا ٹینس ہو جائے گا. پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میرے پاس
चौथा टेंस हो जाएगा। इसी तरह अगर मैं पास्ट को कंपेयर कर दूं इन हर एक के साथ, पास्ट को अगर मैं कंपेयर कर दूं इंडेफिनिट के साथ तो एक टेंस हो जाएगा, पास्ट को अगर मैं कंपेयर कर दूं पास्ट कंटिन्यूस के साथ तो दूसरा टेंस हो जाएगा, पास्ट को अगर मैं कंपेयर कर दूं पास्ट परफेक्ट के साथ तो तीसरा टेंस हो जाएगा, पास्ट परफेक्ट को अगर मैं कंपेयर कर दूं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस के साथ तो ये चौथा टेंस हो जाएगा। तो इस तरह 4 टेंस प्रेजेंट के हो गए, 4 पास्ट के हो जाएंगे, 4 फ्यूचर के भी हो जाएंगे, फ्यूचर सिंपल या इंडेफिनिट, फ्यूचर कंटिन्यूस, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस या परफेक्ट प्रोग्रेसिव। तो ये 4 ये हो गए 12 टेंसेस। कितना टेंसेस हो गए? 12। लेकिन हमने एक ज़माना इधर और पढ़ा था, उसको हमने नाम दिया था फ्यूचर इन पास्ट। ये देखें फ्यूचर इन पास्ट। इसी तरह अगर हम फ्यूचर इन पास्ट को भी इन चीज़ों के साथ कंपेयर कर दें तो इससे हमारे पास 4 और टेंसेस आ जाएंगे। एक हमारे पास जो टेंस आ जाएगा वो आ जाएगा पास्ट फ्यूचर सिंपल, ये एक और टेंस है पास्ट फ्यूचर सिंपल। दूसरा हमारे पास हो जाएगा पास्ट फ्यूचर कंटिन्यूस या प्रोग्रेसिव। तीसरी चीज़ हमारे पास हो जाएगी, तीसरा टेंस क्या हो जाएगा? वो है पास्ट फ्यूचर परफेक्ट। चौथा है हमारे पास पास्ट फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस या पास्ट फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव। तो इस लिहाज से हमारे पास टोटल 12 की बजाय हमारे पास टोटल टेंसेस हैं 16 टेंसेस हैं इंग्लिश ग्रामर के अंदर। ये बड़े रेयर हैं, अनकॉमनली यूज़ होते हैं, लेकिन इनकी यूटिलिटी, इनकी यूजेज इंग्लिश ग्रामर के अंदर है। जब आपको इसका स्ट्रक्चर पता चलेगा तो आपको समझ आ जाएगा कि ये चीज़ तो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं लेकिन हमें इस चीज़ का पता नहीं था। तो ये हम अगली क्लासेस में ये भी डिस्कस करेंगे। हम साथ में ये जो आप लोगों ने वो पढ़ा, हमने इंट्रोडक्शन की टेंस की, इसको आप सीख लें, इसको आप इसके नोट्स बना लें और अगली क्लासेस में फिर हम एक सिस्टमेटिक वे में हम टेंसेस करेंगे सारे, फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग टू द लास्ट टेंस दैट वी हैव पास्ट फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। इंशाल्लाह यहाँ से करेंगे। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसको, और इस चैनल को बूस्ट करने में मेरी हेल्प करें। इंशाल्लाह मैं आपके लिए ऐसी इंफॉर्मेटिव और स्टडी से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। थैंक यू सो मच, स्टे ब्लेस्ड।